बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। आज बात करेंगे रजिस्ट्रियों के मतलब, जो ई रजिस्ट्री जिसको बाकायदा तौर पर वज़ीर आला पंजाब ने अनाउंस कर दिया है। पिछले दिनों एक उन्होंने तकरीब की थी जिसमें उन्होंने बाकायदा तौर पर इसका आगाज़ किया था और लोगों को बताया था कि हमने एक बहुत अच्छा इक़दाम किया है। हालांकि 3-4 माह पहले से ये शुरू हो चुकी हैं पंजाब में। तो इस सिलसिले में मैं बताऊंगा कि जो जो उन्होंने दावे किए हैं इसमें कि हमने शफाफ बनाया है, इसमें 2 नंबरी का काम ख़त्म हो गया। नकवी साहब का दावा ये है कि ये जो निज़ाम हम लाए हैं हमने बिल्कुल शफाफ कर दिया है इस सिस्टम को। हालांकि बिल्कुल उसकी गलत बात है। मेरे चैनल पे वीडियोस पड़ी भी हैं, देख सकते हैं। ये 2-3 वीडियोस में मैं इसका मुकम्मल अहाता करूँगा। आज की वीडियो एक इसके बाद फिर करूँगा। एक वीडियो में बताना तो मुश्किल है इसका तरीक़ेकार, इसमें फ़्रॉड कहाँ हो रहा है, आपने कहाँ पे एहतियात करनी है। तो ये चीज़ें आपको मैं इसमें सारी बताऊँगा। तो उन्होंने कहा जी 2 नंबरी जो है वो ख़त्म कर दी है हमने। मैं ये कहता हूँ कि 2 नंबरी अरूज पर है। एक मकान की या प्लॉट की रजिस्ट्री होनी होती है, उसमें ग्राउंड फ्लोर, ज़ाहिर है एक प्लाट जो है वो ज़मीन पर मौजूद है, लेकिन शफाफियत का ये आलम है कि फ़र्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर, थर्ड फ्लोर लगाना शुरू कर दिया है। उसकी क्या वजह है वो भी आपको बताऊंगा। और लॉगिन हर बंदे को, जो भी बंदा चाहे लॉगिन होकर उसको रजिस्ट्री को प्रिंट कर सकता है। और करोड़ों रुपए की डेफिशिएंसी इसमें निकली है क्योंकि पता ही नहीं है वो रजिस्ट्रियाँ कहाँ पे हो रही है। हालांकि ये जो गवर्नमेंट ने एक जगह मखसूस की होती है, सब रजिस्ट्रार ऑफिस, वहाँ पे होनी चाहिए। तो सब रजिस्ट्रार ने एक्सेस दे दी है लोगों को, आगे जो अपने पटवारी हजरात हैं अपना लॉगिन खोल के दे देते हैं और वो अपने ऑफिस में इसके बयान ले रहे हैं बगैर टैक्सेस के। तो इस बारे में मैं आज आपको आगाही दूंगा। आज बात कर लेते हैं इस पे कि ये ई रजिस्ट्री है क्या। 1947 से लेके अब तक जो रजिस्ट्रियाँ हैं वो एक पुराना, जो पहले हाथ से लिखी जाती थी, फिर कंप्यूटर आ गया, उसमें कंप्यूटर से प्रिंट हो के उसके 3-4-5 स्टेप थे, उसके बाद वो कंप्लीट होती थी। तो ई रजिस्ट्री में इन्होंने ये कर दिया है कि पेपरलेस निज़ाम इसको कहा जा रहा है। उसका मैनुअल रिकॉर्ड कोई नहीं रख रहे। ये भी एक अलमिया है कि अगर सिस्टम को कुछ हो जाता है या रिकॉर्ड की कभी ज़रूरत मैनुअल की पड़ती है तो मैनुअल रिकॉर्ड उसका रख ही नहीं रहे। हालांकि उसका मैनुअल रिकॉर्ड भी साथ होना चाहिए क्योंकि प्रॉपर्टी के जो मैटर्स हैं उनमें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हैं। तो लॉगिन का पता होना चाहिए कि किस लॉगिन से है। अब ये सुना है कि लॉगिन उसका दे रहे हैं, जिस तरह स्टाम्प वेंडर हैं उनको जारी किया जाता है सिक्योरिटी लेके, उस तरह का कोई ये काम कर रहे हैं। ये बहुत अच्छी बात है। और दूसरा जो इसमें वज़ीर आला साहब ने फरमाया है कि 2 नंबरी ख़त्म कर दी है, मैनुअल से ज़्यादा इसमें 2 नंबरी शुरू हो गई है। अगली वीडियो में मैं आपको फिज़िकली रजिस्ट्री दिखाऊंगा कि कहाँ पे इसके टैक्सेस की डिटेल। निज़ाम तो अच्छा है लेकिन उसमें अभी खामियां मौजूद हैं। होना ये चाहिए कि जब भी इस तरह का कोई निज़ाम आए तो उसमें स्टेक होल्डर्स जो हैं, जो प्रॉपर्टी डीलर्स हैं, जो रजिस्ट्रियाँ लिखते हैं, और हर ज़िला में जो लोग मौजूद हैं उनकी राय लेनी चाहिए और उसको मद्देनज़र रखते हुए इस तरह का कोई भी प्रोग्राम जो है वो शुरू करना चाहिए। जिस तरह मैंने बताया कि लॉगिन सब रजिस्ट्रार के खुले होते हैं शहर में, तो उसमें फिर वो क्या करते हैं कि होना ये चाहिए कि जिस तरह स्टाम्प पेपर और कॉरपोरेशन फ़ीस अगर जमा होती है तो फिर रजिस्ट्री सब रजिस्ट्रार के कंसोल में फॉरवर्ड होती है, उसमें एफबीआर के जो टैक्सेस हैं वो भी उसी तरह ही होना चाहिए। एफबीआर के टैक्सेस के बगैर ही वो सब रजिस्ट्रार के कंसोल में फॉरवर्ड करते हैं उसको, और उसके बाद वो पास कर देते हैं रजिस्ट्री को, और जो एफबीआर के टैक्सेस हैं उसकी खुर्द बुर्द हो जाती है, वो जमा ही नहीं होते। दूसरा, अगर मैनुअल तरीके से देखें तो 20-20 साल पुराना ऑडिट जो है वो चल रहा है। कंप्यूटराइज सिस्टम में एक अपना, जिस तरह इनका हेड ऑफिस लाहौर में है, एक ऑडिट का भी वहाँ पे एक शोबा बना दें कि हर माह पंजाब में जितनी रजिस्ट्रियाँ हुई हैं उनका ऑनलाइन बैठ के ऑडिट करें।
خوبصورتی اس نظام کی یہ ہے کہ وہاں پہ بیٹھ کے آن لائن آڈٹ کریں اور یہ دیکھیں کہ جس رجسٹری میں کسی بھی قسم کی کوئی کمی پائی جا رہی ہے، یعنی کہ ایگریکلچر رجسٹری کو فرسٹ فلور لگا رہے ہیں یہ، تو اس کو اسی وقت بلاک کر دیں، یعنی ایک سنگل کلک پہ آپ نے جا کے اس کو بلاک کر دینا ہے. اس کے واجبات پورے ہوں گے تو آگے فردر وہ ٹرانسفر ہوگی یا وہ بندے کی ملکیت میں جائے گی. جو فرسٹ فلور لگا رہے ہیں رجسٹری کو، سیکنڈ فلور لگا رہے ہیں، ٹیکسز میں جن کے کمی ہے، تو چاہیے کہ ان کو یہ جو ہے وہاں سے آڈٹ میں ہی بلاک کریں اور ان کو سزا بھی دیں اور ان کو فائن بھی کریں اس چیز کا. اس میں 2 نمبری جو ہو رہی ہے، اب وہ تمام کی تمام جو ہے اس میں سرکاری عملے کی ملی بھگت شامل ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ وکلا جو ہیں جی وہ رجسٹری پوری ہمیں نہیں دیتے اور خود سائن کر لیتے ہیں، پٹواری کے پاس بھیج دیتے ہیں، لیکن اس نظام میں سارے کا سارا برڈن رجسٹری محرر پہ اور جو ہے سب رجسٹرار اس پہ آتا ہے. جب بھی وہ رجسٹری کے بیانات لیں اس وقت اگر وہ ویریفائی کریں کہ اس کو ریٹ کون سا لگا ہے، فرض سے دیکھیں اس کو فلور کون سا ہے، اس کا آیا گراؤنڈ فلور کی ہے یا اوپر نیچے کی ہے، اور اس کے جو ٹیکسز ہیں وہ پورے جمع ہیں کہ نہیں جمع. ایک تو یہ کرنا چاہیے کہ آٹو ہی کیلکولیٹ کرے سارے کے سارے ٹیکسز سسٹم اور اس کے بعد اس کو فارورڈ کرے. ابھی نہیں یہ ہوا کام تو سب رجسٹرار کی یہ ڈیوٹی ہے کہ وہ تمام واجبات چیک کرے اور پھر فائنل انگوٹھا لگا کے انتقال پاس کرے. اس بارے میں جو فیصل آباد سے بات کر رہا ہوں، ڈی سی فیصل آباد اور کمشنر فیصل آباد کے نوٹس میں یہ چیزیں ہم لوگ لے کے آئے ہیں، لیکن فردر اس پہ ابھی تک کوئی کارروائی نہیں ہوئی. میرے پاس اگر کسی کو ابہام ہے اس بارے میں جو 2 نمبریاں میں نے بتائی ہیں، تو میرے پاس میں نے پکڑے ہوئے ہیں ایسے ڈاکومنٹ جن کو گراؤنڈ فلور کی بجائے فرسٹ فلور لگا ہے، جس میں ٹیکسز چوری ہیں. 60,000 ٹیکس جمع کروانا ہے تو 6,000 ٹیکس جمع ہے، 6 لاکھ کروانا ہے تو 6,000 ٹیکس جمع ہے. میرے پاس فزیکلی وہ ڈاکومنٹ موجود ہیں جس میں 2 نمبری ہوئی ہے، لیکن ابھی تک انتظامیہ جو ہے اس کے بارے میں کوئی سیریس نوٹس نہیں لے رہی. اور تجویز یہ ہے کہ اس کو باقاعدہ 15 دن کے بعد یا 1 مہینے کے بعد اس کا باقاعدہ آڈٹ ہونا چاہیے، اور اس آڈٹ میں کمپیوٹرائز سسٹم ہے یہ سارا، آڈیٹر جو ہے اس کو وہیں پر بلاک کر دے کہ یہ رجسٹری اس وقت تک آگے نہیں ہو سکتی جب تک اس کے واجبات پورے نہ ہوں. لیکن شاید وہ سارے لوگ آپس میں ملے ہوئے ہیں، آڈیٹر بھی، سرکاری عملہ بھی، ایون کہ جو کلیکٹر ہیں ضلع فیصل آباد کے یا پورے پنجاب کے جو کلیکٹر حضرات ہیں، ڈپٹی کمشنر حضرات ہیں، وہ اس میں شامل ہیں. اس وجہ سے اس کو روکا نہیں جا رہا. تو آج کی ویڈیو میں آپ کو اس کا اسکیچ بھی دکھاتا ہوں رجسٹری کا، ای رجسٹری کا، کہ اس کا طریقہ کار کیا ہے، اس کو پرنٹ کس طرح کیا جاتا ہے. تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے کیا کیا احتیاط کرنی ہے، آپ نے کس طرح بچنا ہے. کیلکولیشن خود کریں اس کی واجبات کی، اور کوشش کریں کہ خود واجبات آپ اپنے جمع کروائیں یا رسید لے کے اس کو کم از کم ویریفائی کریں. تو اب میں رجسٹری کا اسکیچ دکھاتا ہوں، ای رجسٹری کا، جو پورے پنجاب میں اب رائج ہو چکا ہے. ابھی کئی جگہ پہ مینول نظام بھی چل رہا ہے، جو چیک نمبر موضوع جات جو ہیں وہ کمپیوٹرائز نہیں ہوئے، لیکن 80% جو ہے وہ کمپیوٹر پہ جا چکے ہیں اور ان کی رجسٹریاں بھی ای رجسٹری پر ہی ہو رہی ہیں. اسٹامپ پیپر اسی طرح ہی بینک آف پنجاب سے نکلتے ہیں اور یہ ڈیٹیل اس طرح لکھی جاتی ہے. سیکنڈ پیج پہ آ جائیں تو سیکنڈ پیج پہ تفصیل، جائیداد، ایڈریس وغیرہ آ جاتے ہیں. بیچنے والے کا نام کھیوٹ خاتونی آ جاتی ہے. اور یہ ہے سب سے ضروری جو ہے نا، یہ دیکھیں، یہ جو ہیں یہ ٹیکسز جمع ہے، 7 فیسوں کا شیڈیول دیا ہوا ہے کہ جمع شدہ فیسیں، چالان نمبر کس بینک میں اور کس ڈیٹ کو جمع ہو. یہاں پہ جا کے جو چیٹنگ کا بازار گرم ہے وہ ہو رہا ہے. اور آخر پہ یہ جو ہے اس کا فیصلہ لکھا جاتا ہے سب رجسٹرار کا، اور یہ دیکھیں منظور شدہ کہ یہ انتقال پاس ہو چکا ہے. تو یہ رجسٹری کا اسکیچ ہے. نیکسٹ جو کل پرسوں ویڈیو آئے گی اس میں آپ کو اور اس سے آپ نے کس طرح بچنا ہے، اور اگر گورنمنٹ آفیشیل کو دیکھ رہا ہے تو اس کے بارے میں تجویز دوں گا کہ 2 نمبری اور مزید کس طرح اس میں کم کی جا سکتی ہے.
تو یہ 2-3 ویڈیو جو ہیں اس کے متعلق اس کا تسلسل جاری رہے گا. تو آج کی ویڈیو کے لیے بس اتنی انفارمیشن میرا خیال کافی ہے، اور اس کو شیئر کریں اور چینل کو بھی سبسکرائب کریں. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.